अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, दुनिया भर में जहां आलमी तनाज़ात हैं, मौसमियाती तब्दीलियों, खुराक के आलमी बहरान का एक बहुत बड़ा चैलेंज दरपेश है, तो वहीं इनका हल तलाश करने के लिए सीका तंजीम के रुकन ममालिक काज़ाकिस्तान में जमा हो रहे हैं। इस सरबराही कॉन्फ्रेंस में 27 मुल्कों के सरबराहान और नुमाइंदे माशी तरक्की, माहौलियाती तब्दीलियों के नतीजे में होने वाली तबाही, नित नए जन्म लेते इंसानी बहरान और दीगर खतरात से निमटने के लिए अपना अपना लाहे अमल भी पेश करेंगे। नाज़रीन, ये जो इजलास है, इस इजलास के मौके पर आलमी रहनुमाओं के दरमियान मुलाकातें भी हो रही हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ और आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियव के दरमियान होने वाली मुलाकात में तिजारत, सरमायाकारी, IT, ज़राअत, बाहमी रवाबित के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़ किया गया है। आज़रबाईजान के सदर ने पाकिस्तान को यूरिया खाद की फराहमी में मुकम्मल मुआवनत की यकीन दहानी कराई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने साबिक़ नगोर्नो काराबाख पर पाकिस्तान की उसूली हिमायत का अयादा भी किया। आस्ताना में 2 रोज़ा इजलास में कौन से उमूर ज़ेर गौर आएंगे और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की काज़ाकिस्तान में मसरूफियात क्या रहेंगी, कौन कौन सी अहम मुलाकातें होने जा रही हैं और पाकिस्तान इस दौरे से क्या हासिल कर सकता है, ये सारी चीज़ें आपको एक पैकेज में दिखा रहे हैं। फिर तज्ज़िया लेंगे। मेरे साथ खालिद तैमूर साहब मौजूद होंगे। पहले रिपोर्ट देखें। रूस यूक्रेन तनाज़ा, दुनिया भर की मईशतों को सुस्त रवि का सामना, माहौलियाती तब्दीलियों का चैलेंज, बड़ी मुआशी ताकतों के दरमियान सबकत ले जाने की जंग। ऐसे में अहम ममालिक के सरबराहों की वस्त एशिया के तारीखी शहर आस्ताना में बड़ी बैठक एक अहम मौका है कि इन मुल्कों की क़यादत दुनिया को सबसे ज्यादा मुतासर करने वाले रूस यूक्रेन तनाज़ा का हल निकाल दे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी इन रहनुमाओं में से हैं जो ऐसे बैनुल सरबराही इजलासों में अपनी मौजूदगी का भरपूर फायदा उठाते हुए दुनिया भर में अपने खित्ते और अपने मुल्क को दरपेश चैलेंजों से मौके तलाश करने की जुस्तजू में लगे रहते हैं। एशिया में रवाबित और इत्मीनान साजी के इक़दामात पर आस्ताना में होने वाले छठे सरबराह इजलास में शिरकत के लिए वज़ीर आज़म आस्ताना पहुँचे तो काज़ाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म नूर सुल्तान बायोफ ने हवाई अड्डे पर उनका पुरतबाक इस्तकबाल किया। तुर्की के सदर रजब तय्यिब एर्दोगान, चीन के नायब वज़ीर आज़म उज़्बेकिस्तान और ईरान के सदूर समेत दीगर मुल्कों के सरबराहान काज़ाकिस्तान में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कल सीका के सरबराह इजलास से खिताब करेंगे। अपने खिताब में वज़ीर आज़म मुश्तरका चैलेंज से निपटने के लिए मुल्कों के दरमियान बातचीत, अफ़हाम व तफ़हीम और ताउन को फ़रोग़ देने की अहमियत को उजागर करेंगे। काज़ाकिस्तान की मेज़बानी में सीका तंजीम का तीसरी बार सरबराही इजलास हो रहा है। ये एशिया में अमन, सलामती और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने के लिए ताउन बढ़ाने के लिए अहम फोरम है, जिसका मकसद मसाइल पर इत्तेफ़ाक़ राय, बैनुल अक़वामी अमन व इस्तेहकाम और सलामती को बरकरार रखना जरूरी है। दूसरे जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी जारी हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियव से मुलाकात की। वज़ीर आज़म के 2 रोज़ा दौरा काज़ाकिस्तान के मौके पर होने वाली इस मुलाकात में दोनों रहनुमाओं के दरमियान दो तरफ़ा ताउन और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू हुई है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में लिखा कि दुनिया को तवानाई और खुराक की कीमतों में इजाफे की वजह से कसाद बाजारी का सामना है। सीका रवाबित के जरिए एशिया में इक्तिसादी ताउन और सलामती को नई जहत मिलेगी। माहौलियाती तब्दीलियों के नतीजे में होने वाली तबाहकारियों से निपटने के लिए मरबूत कोशिशों की जरूरत है। बिल्कुल जी, काज़ाकिस्तान में जमे हैं एशियाई मुल्कों के जो सरबराहान हैं, इससे क्या एशिया के लिए बेहतरी होने जा रही है, ये जानने की कोशिश करते हैं। लाइन पर मुझे ज्वाइन कर रहे हैं खालिद तैमूर साहब, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। खालिद साहब, एशियाई मुल्कों के मसाइल बहुत सारे हैं, इस खित्ते के मसाइल बहुत सारे हैं। आपको लगता है कि ये जो एक बड़ी बैठक हो रही है एशियाई मुल्कों के सरबराहान की इस वक्त काज़ाकिस्तान में, ये इन बहरानों से, इन चैलेंजेस से निपटने में कुछ मुआविन साबित होगी? जी बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं सामीन को और नाज़रीन को ये बताता चलूँ कि ये सीका है क्या। सीका बेसिकली कॉन्फ्रेंस ऑन इंटरेक्शन एंड कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स
इन एशिया के नाम से ये एक तंजीम है जिसका क़याम 1992 में हुआ था, और उस वक्त के कजाकिस्तान के जो सदर थे नूर सुल्तान नज़रबायोव, उन्होंने इसका क़याम किया था। इसके 27 ममालिक जो हैं इसके मेंबर्स हैं, और कुछ इसमें ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं और कुछ इनकी पार्टनर स्टेट्स हैं। ये एक बहुत अहम तंजीम इस लिहाज से है कि किसी भी और तंजीम में एशिया के अंदर इतने ज़्यादा ममालिक नहीं हैं, जैसे कि 27 कंट्रीज 27 ममालिक इसके अंदर हैं। ये इजलास एक बहुत अहम मौके पे होने जा रहा है कि जिस वक्त रशिया और यूक्रेन का तनाज़ा हम देख रहे हैं, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो क्लाइमेट चेंज की वजह से एक बहुत सलाबी सूरत हाल है, जिसके बारे में हमारे वज़ीर आज़म साहब ने यूनाइटेड नेशन में भी बताया, और लास्ट मंथ उधर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की समरकंद में मीटिंग में भी बताया। तो ये इस तनाज़र में बहुत अहम इजलास होने कल जा रहा है, जिसमें हमारी तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से 2 एजेंडे ख़ास तौर पे पेश किए जाएंगे, जिसका शहबाज शरीफ साहब ने आज जाने से पहले जिक्र भी किया। एक मौसमी तब्दीली के बारे में, और दूसरा ग़ज़ाई किल्लत के बारे में, क्योंकि ग़ज़ाई किल्लत से एशिया बहुत ज़्यादा इसका शिकार हो रहा है। मैं बिल्कुल खालिद साहब इसी जानिब आना चाह रही हूँ, क्योंकि आलमी बैंक भी इस पर अपनी रिपोर्ट जो है वो जारी कर चुका है, जिसमें बताया गया है कि कोरोना की जो आलमी वबा थी, इसके बाद मईशत की बहाली और फिर ये जो यूक्रेन जंग है, इसके बायस पे हम देख रहे हैं कि आलमी मईशत को बहुत बड़ा झटका पहुंचा है। ये जो जंग है इसके बायस ज़ाहिर है बढ़ती हुई महंगाई है, और आइंदा साल जो है आलमी मईशत का 1/3 से ज़्यादा हिस्सा माशी सुकड़ाव का हमें शिकार होता दिखाई दे सकता है। क्या एशियाई ममालिक जो हैं अगर बाहमी तिजारती रवाबित को फ़रोग दे दें, कोई ऐसा लाहे अमल अपना लें, आपस में इत्तेहाद बढ़ा लें, मईशत को फ़रोग दे लें, तो इन सारी आपको नहीं लगता कि इस चीज़ से निकला जा सकता है जो मईशत के ऊपर एक बहुत बड़ा दबाव आ रहा है और मज़ीद आ सकता है आने वाले वक्तों में? जी, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। अनफॉर्चुनेटली हमने देखा है पिछले 20, 25, 30 साल के अंदर एशियाई ममालिक का विद इन दी एशियन कंट्री जो तजारत का हुजम रहा है वो बहुत कम रहा है। हमारी ज़्यादातर तजारत मुख्तलिफ एशियाई ममालिक की ज़्यादातर तजारत जो है वो यूरोप के साथ रही है, या दूसरे जो इस कॉन्टिनेंट से बाहर के ममालिक हैं उनके साथ रही है। कोरोना की सूरत हाल में हमने ये देखा है कि सारे ममालिक के तजारत का हजम बहुत सुकड़ गया, और जो एशियाई ममालिक हैं उनको एक नई मार्केट की तलाश है इस टाइम पे। और मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त दिस इज़ द राइट टाइम कि एशियाई ममालिक सारे इकट्ठे बैठें और आपस में ये डिसाइड कर लें कि हमने वेस्ट के साथ तो तजारत करनी है, लेकिन हमें आपस में भी तजारत करनी चाहिए। यहाँ पे मैं एक इम्पॉर्टेंट बात आपको ये बताता चलूँ कि हमारा तजारत का हजम एशियाई ममालिक का आपस में इसलिए भी ज़्यादा नहीं था कि रोड्स की किल्लत थी और कनेक्टिविटी इशूज़ थे, लेकिन जो चाइना का बेल्ट एंड रोड प्रोग्राम है, सी पैक जिसका एक हिस्सा है, उसकी वजह से हमारी जो रोड कनेक्टिविटी है एशियाई ममालिक के दरमियान वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के 3 कॉरिडोर जो हैं वो सेंट्रल एशिया में से गुजर रहे हैं। एक कॉरिडोर सी पैक पाकिस्तान से गुजर रहा है, और सी पैक के हवाले से पाकिस्तान की जियो स्ट्रेटेजिक वैल्यू जो है इस रीजन में और ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि जितने लैंड लॉक्ड कंट्रीज़ हैं जिनका समुंदर के साथ डायरेक्ट बंदरगाहें नहीं हैं, वो सब मुल्क अब सी पैक के रूट के ज़रिए कराची और गवादर की बंदरगाह को इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ हम ये सुनते चले आए हैं कि एक अकेला 2-11, लेकिन हमने इस पर अमल दरामद होते देखा नहीं है, ख़ासतौर पर जब हम एशियाई खित्ते की बात करते हैं। हमें हमेशा ये लगता है कि दुनिया के जो भी बड़े बड़े मसाइल हैं, अगर उनकी इब्तदा जो है वो सुपर पावर्स की जानिब से की गई है तो उनका इख्तिताम भी कोई सुपर पावर ही सामने आएगी और वही करेगी। लेकिन बात वही है 2-11 वाली कि अगर ये छोटी छोटी ताकतें, छोटे छोटे ममालिक अगर मिल जाएं तो ये एक बड़ी ताकत बन सकते हैं। मैं यूक्रेन के मसले को लेकर खालिद साहब बात करना चाह रही हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई एक एशियाई मुल्क इसमें किरदार अदा नहीं कर पा रहा तो हम सब अगर मिल भी जाएं तो इसमें वो किरदार अदा नहीं कर सकते हैं। यूनाइटेड नेशन में बड़ी अहम और भरपूर आवाज़ बन सकती है अगर एशियाई ममालिक इस पर यकजान हो जाएं, यक आवाज़ हो जाए, क्योंकि नुकसान भी तो ज़्यादा इन्हीं ममालिक का हो रहा है, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का हो रहा है इस जंग की वजह से।
جی یہ آپ نے ایک بڑی اہم بات کی ہے. میں اس میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں گا. پچھلے سال کی 15 اگست کو پچھلے سال ہم نے دیکھا جس وقت نیٹو فورسز اور امریکہ نے ایک دم سے افغانستان سے انخلا کیا تو افغانستان کے اندر ایک بہت زیادہ ڈیسٹیبلائزنگ سچویشن ڈیولپ ہو گئی تھی. یہ ایک وہ ٹائم تھا کہ جس وقت ازبکستان، تاجکستان، پاکستان، ایران، چائنا اور باقی ایشیائی ممالک نے مل کے افغانستان کی اسٹیبلٹی کے لیے کام کیا. اور یہ ابھی ایک بڑی ریسنٹ ایگزامپل تھی افغانستان کی جس میں ایشیائی ممالک نے آپس میں مل کے کام کیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ایشو ہے یوکرین اور رشیا کا وہ ایشیائی ممالک کے تعاون سے حل ہو سکتا ہے. ایک اور میں آپ کو ایگزامپل دیتا چلوں 2 سال پرانی ہے. جی 2020 میں جب آرمینیا اور آذربائیجان کی جنگ ہوئی جس میں آذربائیجان نے اپنے کاراباخ کا جو علاقہ جس کے بارے میں آج شہباز شریف صاحب نے بھی ذکر کیا، جب آذربائیجان نے وہ والا اپنا علاقہ واپس لیا آرمینیا سے تو اس کی جنگ بندی میں روس، چین اور باقی ممالک نے بہت زیادہ کردار ادا کیا اور وہ مسئلہ یہاں پہ ریزولو ہوا. تو بہت سارے چھوٹے چھوٹے ایسے مسائل ہیں جو کہ ایشیائی ممالک آپس میں مل بیٹھ کے حل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور کر رہے ہیں. رکھتے ہیں. صرف جی بٹ اس میں یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کیونکہ یوکرین اور رشیا کی جنگ کا مسئلہ اب ایشیائی مسئلہ نہیں رہا، وہ ایک ہاں گلوبل ہاں مسئلہ بنا ہوا ہے کیونکہ اس میں یورپ انوالو ہو گیا ہوا ہے، امریکہ بھی ظاہر ہے. انوالو ہو. تو اس میں ہم نے دیکھا لاسٹ منتھ جب شہباز شریف صاحب ہمارے وزیر اعظم صاحب ادھر گئے ہوئے تھے، سمرقند گئے ہوئے تھے، وہاں پہ شنگھائی تعاون تنظیم کے اندر بھی جو بڑے ممالک تھے انہوں نے بھی روس سے اس موقع پہ یہ بات چیت کی کہ یہ جنگ بندی کیسے ہو سکتی ہے. اور اس کے اندر بہت سارے ایشیائی ممالک خاص طور پہ چائنا بہت بڑا رول پلے کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے یہ جنگ بندی ہو. ہاں اور لیکن صرف چائنا، پاکستان یا ترکی نہیں، اگر اور بھی ممالک شامل ہو جاتے ہیں یا آواز مضبوط ہو جاتی ہے تو یہ بہت بہتر ہو جائے گا. خاص طور پر اگر ہم ایشیا کی بات کریں تو ایشیا سے اور ممالک کو پاکستان کو دیکھتے ہوئے آگے آنا چاہیے ہے، بات کرنی چاہیے. اچھا ایک اور چیز جس میں ہم ہمیشہ مغرب کی جانب دیکھ رہے ہوتے ہیں، امریکہ کی جانب دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور وہ ہے موسمیاتی تبدیلی جس نے پاکستان کو بہت زیادہ متاثر کیا ہے. آپ جانتے ہیں سر کہ پاکستان میں تقریباً 33 ملین یعنی 33 ملین لوگ جو ہیں وہ سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں. وفاقی وزیر جو ہیں ہماری موسمیاتی تبدیلی کی سینیٹر شہری رحمان، انہوں نے آج پھر بتایا ہے کہ عالمی بینک نے پاکستان میں سیلابی نقصانات کا جو ابتدائی تخمینہ ہے وہ $40 ارب لگایا ہے. جانی نقصان اپنی جگہ پر ہے، ہماری زراعت کس طرح سے متاثر ہوئی ہے، اس کا کتنا نتیجہ ہمیں آگے جا کر بھگتنا پڑے گا، یہ سب اپنی جگہ ہے. لیکن اس موسمیاتی تبدیلی کو لے کر بھی تو ایشیائی ممالک خود سے کوئی حکمت عملی اپنا سکتے ہیں یا نہیں اپنا سکتے ہیں. خالد تیمور صاحب. جی یہ آپ نے ایک بہت ہی امپورٹنٹ سوال کیا ہے. اس بارے میں نے بہت سارے پلیٹ فارمز پہ بات کی ہے. وہ اس وقت جو کلائمیٹ چینج یا موسم کے اوپر جتنی بھی بات چیت ہو رہی ہے وہ ایک گلوبلی ہو رہی ہے. ایشیا کے اندر اس وقت کوئی ایسا میکانزم نہیں ہے، کوئی ایسی ایسوسیشن نہیں ہے کہ جو کہ کلائمیٹ چینج کے اوپر بات کرے. ایک میں آپ کو اور انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ جتنے ممالک ہیں ایشیا کے وہ اپنی انڈیویجولی انفرادی طور پہ کلائمیٹ چینج پالیسی بناتے ہیں، لیکن ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کلائمیٹ چینج کی پالیسی کوئی بھی ملک انفرادی طور پہ نہیں بنا سکتا. وجہ یہ کہ ہو سکتا ہماری پالیسی جتنی مرضی اچھی ہو لیکن اگر ہمارے ساتھ والے کسی ملک کی پالیسی ٹھیک نہیں ہے تو ان کے ملک میں جو کلائمیٹ چینج کا افیکٹ ہوگا وہ آٹومیٹکلی اس کا اثر ہمارے ملک پہ ہوگا. تو ایشیائی ملک کے اندر کسی قسم کا ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جس پہ ایک ایشیا کلائمیٹ چینج پالیسی کے بارے میں بات کی جا سکے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کل ہمارے وزیر اعظم صاحب اس میں لیڈ لیں گے اور بات کریں گے کیونکہ ان کے ایجنڈے پہ کلائمیٹ چینج ٹاپ موسٹ پہ ہے. کیونکہ یہ جو پاکستان کے اندر جو آپ نے ذکر کیا کہ اتنے سارے لوگ ڈسپلیس ہوئے ہیں اور اتنا زیادہ جو سیلاب آیا ہے وہ پاکستان کی وجہ سے نہیں آیا، وہ دنیا میں جو کچھ کاربن گیسز یا دوسرے انڈسٹریلائزیشن ہو رہی ہے اس کا اثر پاکستان میں ہے. یو این سیکرٹری جنرل جب پاکستان تشریف لائے تھے تو انہوں نے خاص طور پہ اس بات کا ذکر کیا تھا کہ یہ جو پاکستان میں سیلاب آیا ہے اس کی وجہ پاکستان نہیں ہے. پاکستان کا تو کلائمیٹ چینج میں کنٹریبیوشن شاید 1 یا 2% ہے. باقی دنیا کا اگر 90 یا 99% ہے تو دنیا کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. اور ایشیائی ممالک کے لیے یہ ٹائم ہے
کہ وہ اکٹھے بیٹھیں اور ایک ایشیا کی کلائمیٹ چینج پالیسی کے اوپر بات کریں، کیونکہ ابھی جتنی بھی کانفرنسز ہوتی ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پیرس میں ہوتی ہیں یا وہ ویسٹ میں ہوتی ہیں، جو کہ ویسٹرن پالیسیز اس پہ ڈومینیٹڈ ہوتی ہیں اور ایشیا کے اندر سے کوئی میکنزم نہیں ہے۔ بالکل جی ایسا ہی ہے۔ اچھا لیکن ایک اور چیز جو حل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے وہ یہاں ایشیائی ممالک کے اوپر بڑھتے جو منڈلاتے دہشت گردی کے خطرات ہیں، خدشات ہیں، وہ بھی ہیں، ان کو ایڈریس کیا جانا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف جب UNGA کے فورم پر جاتے ہیں تو وہاں پر افغانستان کے حوالے سے بات کرنا بالکل نہیں بھولتے ہیں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی اگر یہ تمام ایشیائی ممالک یہاں پر بیٹھ رہے ہیں، تمام سربراہان بیٹھ رہے ہیں، تو ایک اس مسئلے کے بارے میں بھی بات کی جانی چاہیے؟ اگر کی جانی چاہیے تو وہ کیا بات ہونی چاہیے؟ کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ بہت ساری ایسی چیزیں جو دنیا افغانستان سے چاہ رہی ہے وہ افغانستان کی جانب سے نہیں کی جاتی ہیں۔ تو جب ایشیائی ممالک کی جانب سے کسی ایک یا دو ممالک کی جانب سے کہا بھی جاتا ہے تو جواب آگے سے آتا ہے کہ یہ تو وہ کر ہی نہیں رہے جو ہم چاہتے ہیں۔ تو پھر ایشیائی ممالک مل کر کیا ایسا کوئی لاہ عمل اپنا سکتے ہیں کہ افغانستان سے کہا جائے کہ وہ ان شرائط پر عمل درآمد کرے جس سے اس کے لیے بھی آسانی اور باقی ملکوں کے لیے بھی؟ جی اس میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ایشیا کے اندر کاؤنٹر ٹیررزم کے بہت سارے پلیٹ فارمز اویلیبل ہیں، جس میں ایک بڑا پلیٹ فارم جو ہے وہ ریٹس کے نام سے ہے، ریجنل کاؤنٹر ٹیررزم نیٹ ورک ہے، جو کہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے اندر آتا ہے۔ اور ایشیا کے اندر اس وقت ٹیررزم کی تھریٹ واقعی بہت زیادہ ہے، کیونکہ جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے، آلدو انہوں نے بڑی کوشش کی ہے کہ کسی طریقے سے دہشت گردی پہ قابو پا سکیں، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے چند مہینوں میں افغانستان کے اندر خود بھی بہت زیادہ دہشت گردی بڑھی ہے، کیونکہ بہت ساری وہاں پہ تنظیمیں کام کر رہی ہیں جو کہ بینڈ تنظیمیں ہیں، جو کہ دہشت گردی پھیلا رہی ہیں، اور دہشت گردی کا شکار ہونے والے ممالک میں پاکستان جو ہے وہ سر فہرست ہے۔ لیکن اس وقت جو دہشت گردی کی تھریٹ ہے وہ ازبکستان کو بھی ہے، وہ تاجکستان کو بھی ہے، وہ ایران کو بھی ہے، پاکستان کو بھی ہے۔ تو ایشیائی ممالک کو چاہیے کہ وہ آپس میں بیٹھ کے کوئی ایک ریجنل کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی کے اوپر کام کریں۔ اتفاق سے سیکا کے جو 5 ایجنڈاز ہیں اس کے اندر سیکیورٹی اور کاؤنٹر ٹیررزم جو ہے اس کا ایک شق ہے اس کے اندر، جو کہ ان کے مینڈیٹ کے اندر آتا ہے۔ اور سیکا میں نے جیسے کہ آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ 27 ممالک اس کے ممبرز ہیں ایشیا کے، اور اتنا بڑا پلیٹ فارم جو ہے وہ ایشیا کے اندر اور کوئی بھی نہیں ہے۔ تو یہ ٹائم ہے کہ یہ 27 ممالک اکٹھے بیٹھیں اور کوئی ریجنل کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی کے اوپر بنائیں بھی اور عمل بھی کریں۔ جہاں تک افغانستان کی بات ہے، افغانستان کے اوپر پریشر جو ہے وہ امریکہ سے نہیں آنا، وہ ویسٹ سے نہیں آنا، وہ پریشر آنا ہے ان کے سرحدی ممالک کے ساتھ، جن کی سرحدیں ان کے ساتھ ملتی ہیں، کیونکہ ہم لوگ سب سے زیادہ افیکٹڈ ہیں۔ آلدو کہ طالبان حکومت کی پوری کوشش ہے، ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم افغان حکومت کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں، کیونکہ ہم نے ایک سال میں دیکھا ہے کہ ان کی طالبان فورسز کی، ان کی انٹیلیجنس کی، ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگ سارے پہلے گوریلا وار لڑتے رہے ہیں امریکہ کے خلاف، تو ان کی ایک آرگنائزڈ فورس کی کیپیسٹی نہیں ہے۔ تو فرسٹ آف آل ایشین ممالک کو یہ چاہیے کہ افغانستان حکومت کو اس بات پہ فورس کریں کہ جی آپ اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کریں، کیونکہ جب تک افغانستان کی سوائل سے اٹیکس ہوتے رہیں گے ارد گرد کے ممالک میں، تب تک ریجن کے اندر امن قائم نہیں ہو سکتا۔ اس میں ایک اور چیز بھی قائم نہیں ہونے دے رہی ہے بہت عرصے سے دو ممالک کے درمیان، میں بات کر رہی ہوں پاکستان اور بھارت کی، اور وہ مسئلہ کیا ہے خالد صاحب آپ بخوبی جانتے ہیں، UNGA میں بھی اس کی گونج سنائی دی۔ میں مقبوضہ کشمیر کے مسئلے کی بات کر رہی ہوں۔ یہاں روابط آپس میں ممالک کو بڑھانے ہیں، تجارت آپس میں ممالک کو بڑھانی ہے، دہشت گردی کے خلاف مل کر حکمت عملی طے کرنی ہے، یہ سارے نکات، یہ ساری چیزیں شامل کی گئی ہیں۔ لیکن جہاں سب سے زیادہ دہشت گردی کی جا رہی ہے، ریاستی دہشت گردی کی جا رہی ہے، وہ ہے مقبوضہ کشمیر، اور دو بڑے اہم ممالک جو ہیں اس خطے کے، وہ آپس میں تجارت اور دیگر چیزیں صرف اس لیے نہیں کر پا رہے ہیں کہ یہ مسئلہ ان کے درمیان بڑے سالوں سے لٹکا ہوا ہے۔
تو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے بھی ہم ظاہر ہے دوسروں کی جانب دیکھ رہے ہیں. اقوام متحدہ کی قراردادیں موجود ہیں, ان پر کچھ نہیں ہوتا ہے. بہت ساری جگہوں پر آواز اٹھائی جاتی ہے, کشمیریوں کی جانب سے اٹھائی جاتی ہے, اس کو اگنور کر دیا جاتا ہے, سنا نہیں جاتا ہے. ظاہر ہے دوسرے ممالک کے اپنے اپنے مفادات ہیں. ایشیائی ممالک کس طرح سے اس بیٹھک کے اندر مل کر اگر پاکستان کی جانب سے اس مسئلے کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے تو مدد کر سکتے ہیں, پاکستان کی مدد کر سکتے ہیں, مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی, بھارت کو آمادہ کر سکتے ہیں کہ مسئلہ حل کریں, آگے بڑھیں, مسائل نہیں پیدا کریں, اپنے جو وسائل ہیں وہ اپنے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے خرچ کریں. جی جہاں تک مقبوضہ کشمیر اور بھارت کی بات ہے, میں سمجھتا ہوں کہ مقبوضہ کشمیر کا ایشو اب پیچھے رہ گیا ہے, کیونکہ بھارت کے اندر اس وقت پورا بھارت ہی مقبوضہ کشمیر بن گیا ہوا ہے. کیونکہ پورے بھارت کے اندر مسلمانوں کے اوپر اور جو لوور کاسٹ کے ایون ان کے ہندو ہیں اور جو باقی ادھر ریلیجن کے لوگ رہ رہے ہیں بھارت کے اندر, ان کے اوپر زمین تنگ ہو گئی ہوئی ہے. تو اب ایشو جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ مقبوضہ کشمیر سے زیادہ بھارت اٹسیلف ایک دنیا کے لیے ایشو بنتا جا رہا ہے. اور بھارت کے اندر اس وقت کی جو صورتحال ہے, پورے بھارت کے اندر ایک کرفیو سا عالم ہے, جس میں ایک RSS جو ان کی ہے اور BJP, ان لوگوں نے ایک ایسی فضا قائم کر دی ہوئی ہے کہ جی بھارت جیسے ہندو دیش بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس میں مسلمان ہو گئے, کرسچن ہو گئے اور باقی جتنے بھی مذاہب کے لوگ ہیں, یا ایون جو ایتھنک لوگ ہیں, جو مختلف ایتھنک ہیں, ان کے لیے بھی رہنا بڑا تنگ ہو گیا ہوا ہے. مقبوضہ کشمیر میں تو پچھلے 2 سال سے کرفیو کا عالم ہے, نہ بچے اسکول جا رہے ہیں, اور وہاں پہ تو یہی ساری صورتحال بھارت کے اندر, ناگالینڈ میں اور بہت سارے صوبوں کے اندر ہو گئی ہے. اس پر دنیا کو بڑا سیریسلی بیٹھنے کی ضرورت ہے. بلکہ میں تو یہاں تک کہوں گا کہ یونائٹڈ نیشن اور باقی جتنی تنظیمیں ہیں, سیکا ہو گئی, SC ہو گئی, ان سب کو ایک اسپیشل اجلاس بلانے چاہیے. کیونکہ بھارت کے اندر جو اس وقت حکومت ہے وہ اس نے تو پورے بھارت کو ہی آپ سمجھے مقبوضہ کشمیر کے اندر کی طرح کنورٹ کر دیا ہوا ہے, اور وہاں پہ خاص طور پہ مسلمانوں کا رہنا جو ہے وہ بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے. اور اس پہ اسلامی ممالک کو, OIC تنظیم کو بھی کام کرنا چاہیے. لیکن سیکا کا اگین پلیٹ فارم ہے جو کہ نیبرنگ کنٹریز ہیں بھارت کے, بے شک ساؤتھ ایشیا کے ہوں, سینٹرل ایشیا کے ہوں, یا باقی ایشین کنٹریز ہوں, ان کو بھارت کے اوپر دباؤ ڈالنے کی ضرورت ہے. اور یہ دباؤ جتنا زیادہ بھارت کے اوپر ڈالا جائے گا, اتنے ہی ان کو فورس کیا جائے کہ وہ اپنی چینج آف پالیسیز کریں, جس کا ابھی کوئی امکان نہیں آتا. امکان دکھائی نہیں دیتا ہے, لیکن امکانات پیدا ہو سکتے ہیں اگر اس کو لے کر مشترکہ ایفرٹ کی جائے. بہت شکریہ خالد تیمور صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. سیکا کے حوالے سے میں آگاہ کر رہے تھے کیا اہداف ہیں پاکستان کے اور کیا پاکستان اس سے حاصل کر سکتا ہے. خاص طور پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی سربراہی میں یہاں جب وہ پہنچے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, ملاقاتیں کر رہے ہیں, بہت اہم معاملات ڈسکس کر رہے ہیں, تو اس سے پاکستان کیا حاصل کر سکتا ہے, اس پر آج ہم تجزیہ جان رہے تھے. خالد تیمور صاحب کا بہت شکریہ. اچھا, خالد صاحب سے جب میں بات کر رہی تھی اور جو سیکا میں ایک بڑا اہم موضوع ڈسکس ہونے جا رہا ہے خاص طور پر پاکستان کے معاملے کو لے کر, وہ ہے حالیہ موسمیاتی تبدیلیاں. آپ جانتے ہیں صرف پاکستان متاثر نہیں ہوا ہے, صرف ایشیا متاثر نہیں ہوا ہے, بلکہ افریقہ سمیت دیگر ممالک بھی بڑی تباہی کا شکار ہوئے ہیں. ناظرین, اس اہم معاملے کی وجہ سے بہت ساری جگہوں پر ہم دیکھ رہے ہیں غیر متوقع بارشیں ہو رہی ہیں, غیر متوقع سیلاب آتے چلے جا رہے ہیں, بہت بڑے پیمانے پر تباہیاں ہو رہی ہیں. عالمی ادارہ جو ہے عالمی ادارے جو ہیں, موسمیاتی ماہرین جو ہیں, ایک اور الرٹ بھی جاری کر رہے ہیں. اس میں بتایا گیا ہے کہ سمندر کی سطح بلند ہو رہی ہے اور اس سے مالدیپ اور توالوں کے زیر آب آ جانے کا خطرہ بڑھ رہا ہے. سمندری طوفان اور دیگر ارضیاتی مسائل بھی ان علاقوں کے وجود کو ختم کرنے کی وجہ بن سکتے ہیں. ایشیائی ترقیاتی بینک نے بھی ایک رپورٹ جاری کی ہے جس کے مطابق موسمیاتی تبدیلیوں کے سبب سب سے زیادہ اثرات جو ہیں ایشیا کے خطے پر پڑے ہیں. 2010 کے بعد اب تک صرف ایشیا میں زراعت اور لائف سٹاک کی اگر ہم بات کر لیں ناظرین, تو اسی شعبے کو $49 ارب سے زائد کا نقصان پہنچا ہے. اور ناظرین, یہ اس خطے میں نقصان کا تناسب دنیا کے دیگر علاقوں کے نسبت کہیں زیادہ ہے. عالمی اداروں کی حالیہ رپورٹس میں کیا خدشات, کیا تحفظات کیے جا رہے ہیں, اس پر آج آپ کو ایک رپورٹ دکھا رہے ہیں. Climate change. Climate change. Climate changes. Climate change. The empty promises are the same and the inaction is the same.
اقوام متحدہ کے ماہرین موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ سمندر کی سطح بلند ہونے سے مالدیپ اور توالو کے زیر آب آ جانے کا خطرہ بڑھ رہا ہے۔ فرانسیسی خبررساں ادارے نے عالمی ادارے کے ماہرین موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے حوالے سے بتایا ہے کہ عالمی حدت میں اضافے کے باعث دنیا کے کئی مقامات پر سطح سمندر بلند ہو رہی ہے۔ سن 1900 سے اب تک اس میں 15 سے 25 سینٹی میٹر اضافہ ہو چکا ہے۔ اس کی رفتار میں مزید تیزی آ رہی ہے۔ حدت کا سلسلہ جاری رہا تو رواں صدی کے آخر تک بحر الکاہل اور بحر ہند کے جزیروں کے ارد گرد سطح سمندر 1 میٹر تک بڑھ سکتی ہے، جو یقیناً خطرے کا باعث ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ آئروس کے سمندری طوفان اور دیگر ارضیاتی مسائل بھی ان علاقوں کے وجود کو ختم کرنے کی وجہ بن سکتے ہیں۔ موسمیاتی تبدیلی کے بارے میں اقوام متحدہ کے بین الحکومتی پینل کے حوالے سے ایک مطالعے کے مطابق 5 ممالک مالدیپ، ٹوالو، مارشل جزائر، ناورو اور کریباتی آئندہ 88 سال بعد یعنی سن 2100 تک غیر آباد ہو سکتے ہیں، جس سے قریباً 6 لاکھ افراد بے گھر ہو سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ماضی میں جنگوں سے ریاستوں کا وجود یقیناً مٹتا رہا، لیکن ایسی کوئی مثال سامنے نہیں کہ ریاستوں کا وجود سطح سمندر کی بلندی یا موسمی حالات کے نتیجے میں معدوم ہوا ہو۔ دوسری جانب ایشیائی ترقیاتی بینک نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ موسمیاتی تبدیلیوں کے سب سے زیادہ اثرات ایشیا کے خطے پر پڑے ہیں۔ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے سن 2010 کے بعد اب تک ایشیا کے خطے میں زراعت اور لائف سٹاک کے شعبے کو 49 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے۔ یہ اس خطے میں نقصان کا تناسب دنیا کے دیگر علاقوں کی نسبت کہیں زیادہ ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ صرف چین میں موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے 40 ملین ہیکٹر اراضی پر فصلوں اور پیداوار کو نقصان پہنچا۔ مئی میں بنگلہ دیش میں آنے والے سیلاب سے 24,000 افراد بے روزگار، جبکہ فصلوں کو 6 ملین ڈالر کا نقصان پہنچا۔ رپورٹ میں موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے زراعت اور لائف سٹاک کو پہنچنے والے نقصانات کے ازالے کے لیے پیرامیٹرک انشورنس کا طریقہ کار وضع کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ ریڈ کراس اور اقوام متحدہ کے رابطہ دفتر برائے انسانی امور کے مطابق سن 2050 کی دہائی تک انتہائی گرمی کے حالات میں رہنے والے شہری غریب لوگوں کی تعداد میں 700% اضافے کا تخمینہ لگایا ہے۔ دنیا بھر میں سن 2030 تک معاشی نقصانات 24 ارب ڈالر سے تجاوز کر سکتے ہیں۔ بالکل جی، اس رپورٹ کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں کو روکنے کے لیے، اس سچویشن کو بہتر بنانے کے لیے بہت سارا کام کرنا ہوگا اور بہت جلد کرنا ہوگا۔ بہرحال جی آگے بڑھ جاتے ہیں، اور ناظرین، کون نہیں جانتا ہے کہ یہ انٹرنیٹ کا دور ہے۔ ہم آپ گھر بیٹھے اب وہ مقامات بھی دیکھ سکتے ہیں جہاں جانے کا تصور بھی شاید ہم نہیں کر پائیں، اب وہ بھی انٹرنیٹ کے ذریعے مقبول ہوتے جا رہے ہیں۔ ایسا ہی کچھ معاملہ ہوا ہے چین کے ایک ویران گاؤں کے ساتھ، جہاں سے انسان کئی دہائیوں پہلے نقل مکانی کر گئے تھے، اور اس کے بعد قدرت کے جو حسین نظارے ہیں انہوں نے اس جگہ کو اپنے حصار میں لے لیا۔ اس دور دراز گاؤں کی خوبصورتی جب انٹرنیٹ کے ذریعے لوگوں تک پہنچی تو دیکھتے ہی دیکھتے یہ مشہور سیاحتی مقام بن گیا۔ پہلے لوگ یہ علاقہ انتہائی دور افتادہ ہونے کی وجہ سے چھوڑ کر چلے گئے تھے، لیکن اب دور دراز کے مکین اس مقام کی قدرتی خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے یہاں کا رخ کرنے لگے ہیں۔ کون سا گاؤں ہے یہ، اب ویران علاقہ کب کیسے بنا، اور اب لوگوں کی توجہ کس طرح سے اپنی جانب مبذول کر رہا ہے، ساری چیزیں اس رپورٹ میں۔ چین کا ایک گاؤں ویران کیا ہوا، قدرت کو واپس پنپنے کا موقع مل گیا۔ سمندر کے قریب 2 دہائیوں سے خالی اس گاؤں میں موجود ویران گھروں پر پودے اگنے سے گاؤں ایسا سرسبز ہوا کہ ہالی ووڈ کی کسی جادوئی فلم کا منظر پیش کرنے لگا۔ چین کا ایک گاؤں انٹرنیٹ کی وجہ سے مشہور سیاحتی مقام میں تبدیل ہو گیا۔ چین کے ساحلی علاقے زوشان میں واقع غیر آباد گاؤں ہوٹوان کسی زمانے میں خوشحال گاؤں تھا۔ 1980 کی دہائی میں وہاں کی آبادی 3000 سے زیادہ تھی، لیکن انتہائی دور دراز ہونے کی وجہ سے لوگوں کو مسائل کا سامنا تھا، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ یہاں کے لوگوں نے شہروں کی طرف نقل مکانی شروع کر دی۔ 90 کی دہائی میں یہاں کی آبادی کم ہونا شروع ہوئی اور 2002 تک یہ گاؤں مکمل طور پر مکینوں سے خالی ہو گیا۔ چین کے ساحلی علاقے زوشان میں واقع غیر آباد گاؤں ہوٹوان کسی زمانے میں خوشحال گاؤں تھا۔ 1980 کی دہائی میں وہاں کی آبادی 3000 سے زیادہ تھی، لیکن انتہائی دور دراز ہونے کی وجہ سے لوگوں کو مسائل کا سامنا تھا، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ یہاں کے لوگوں نے شہروں کی طرف نقل مکانی شروع کر دی۔
2015 में इस गांव को शोहरत उस वक्त मिली जब यहाँ की मशहूर कुन तस्वीर इंटरनेट पर शेयर की गयी, जिसके बाद इस जगह का सफर करने के ख्वाहिशमंद चीनी शहरियों ने ज़ुशान जजीरे के हुकाम के नाक में दम कर दिया। हुकाम के मुताबिक शहरियों की जानिब से फोन कॉल्स का तांता बन गया, लेकिन हुकाम के मुताबिक वो गाँव इस हालत में नहीं था कि इसे सयाहों के लिए खोल दिया जाता और इसकी नई कुदरती हालत को महफूज किया जा सकता। 2 साल की मंसूबाबंदी के बाद 2017 में होटवान में सयाहों को कंट्रोल में रखने के लिए चंद नए इक़दाम किए गए और सियाहती आमदनी के हुसूल को मुमकिन बनाया गया। गांव के करीब एक प्लेटफॉर्म खोला गया जहां से $3 की फीस के एवज बुलंदी से गांव को देखा जा सकता है, जबकि सयाहों को गांव की पहाड़ियों पर $8 की फीस अदा करके हाइकिंग का ऑप्शन भी दिया गया। लेकिन गांव के अंदर दाखिल होने की इजाजत फिर भी नहीं दी गई, बल्कि खाली घरों के बाहर बोर्ड्स लगाकर सयाहों को खबरदार किया गया है कि इनके अंदर दाखिल होना खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि ये मुनहदिम भी हो सकते हैं। ज़ुशान के साहिली इलाके में करीबन 400 जजायर हैं, जो कि शंघाई से तकरीबन 40 मील के फासले पर वाक़ है और ये चीन का वाहिद इलाका है जिसे बाज़ाब्ता तौर पर चीन में नेशनल सैनिक एरिया करार दिया गया है। सयाहों की आमद से करीबी इलाकों का कारोबार भी चमक उठा है। आलमी मीडिया रिपोर्ट में तखमीना लगाया गया है 2021 में इस गाँव के करीब 90,000 सयाह आए थे, जिससे मकामी इलाके को लगभग $5 लाख की आमदनी हुई। बिल्कुल जी, बेहतरीन और बहुत ही खूबसूरत ये गांव है। नहीं जा सकते हैं तो कोई बात नहीं, जिस तरह से हमने आपको वीडियो दिखाई है आप खुद भी सर्च कर सकते हैं या इस गांव के बारे में बहुत कुछ और जान सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़ जब जानने की बात हो रही है, इसके बारे में हम सभी जानते हैं, बचपन से जानते हैं, और वो है जी सितारे टूटने की बातें, जो हमने बहुत सारी सुनी हैं और रात की तारीकी में ये मुशाहिदा भी किया है कि आसमान पर अचानक से एक चमकता हुआ सितारा नमूदार होता है और लंबी रोशन लकीर छोड़ता हुआ गायब हो जाता है। नाज़रीन, ये चमकता सितारा दरअसल ज़मीन के फ़िज़ा में दाखिल होने वाला कोई भटका हुआ सयारचा होता है। वैसे तो ये सयारचा हवा के ज़ोर से टूट जाता है, लेकिन अगर इनका साइज़ बड़ा हो और इनका कुछ हिस्सा ज़मीन से टकरा जाए तो कहा यह जाता है कि ज़मीन का बहुत सारा नुकसान हो सकता है। जैसे आज से करोड़ों साल पहले ये बताया जाता है कि कुछ ऐसा ही वाक़या हुआ था जिसकी वजह से डायनासोर जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म होकर रह गए थे। मुस्तक़बिल में इस तरह का कोई मुमकिना वाक़या ना पेश आए, इससे बचने के लिए अमेरिकी जो खलाई इदारा है नासा, उसने अपने एक स्पेस क्राफ्ट को खला में सयारचे से टकराने का तजुर्बा किया है। यानी ये जो टूटा हुआ टुकड़ा है, इससे एक अपने कह लीजिए कि क्राफ्ट को टकराया गया है ताकि इसका रुख मोड़ा जा सके। और फिर आप यकीन कीजिए कि इस सयारचे का रुख मुड़ भी गया। और नासा ने ये जो तजुर्बा किया है, इसके बारे में बताया जा रहा है कि तवक्को से बढ़कर कामयाब रहा है। तबाह होने वाला जो रॉकेट है डार्ट, इसकी तैयारी पर कई साल लगे और $33 करोड़ भी सर्व हुए थे और इसे 10 माह कबल खला में भेजा गया था। ज़मीन के गिर्द कितने सयारचे घूम रहे हैं, उनसे ज़मीन को कितना ज़्यादा ख़तरा है, और ये जो तजुर्बा किया गया है नासा की जानिब से उन सयारचों का रुख मोड़ देने का ताकि वो हमारी ज़मीन से न टकरा पाएँ, इससे मुस्तक़बिल में कितनी कामयाबी मिल सकती है और कितने नुकसानात से हमारी ज़मीन को बचाया जा सकता है इन सयारचों का मुकाबला करके। ये सारी चीज़ें आज हमारे पास एक पैकेज में है, एक रिपोर्ट में है, आपको दिखाएंगे। अमरीकी खलाई एजेंसी नासा ने एक तजुर्बे के दौरान इंतहाई महारत और कामयाबी के साथ अपना एक खलाई जहाज सयारचे से टकराकर तबाह कर दिया है। दुनिया को किसी मुमकिना खलाई खतरे से बचाने के लिए ये ऐसा पहला तजुर्बा किया गया जिसे डार्ट मशीन का नाम दिया गया था। इस मिशन के तहत खलाई इदारे के डार्ट मिशन ने जानबूझकर एक सयारचे से पूरी कुव्वत से टक्कर मारी थी, जिसके बाद सयारचे ने अपना रुख तब्दील कर लिया। Liftoff of the Falcon 9 and DART on NASA's first planetary defense test to intentionally crash into an asteroid. नासा के सरबराह बिल नेल्सन ने कहा कि ये ज़मीन के दिफा के लिए एक संग-ए-मील और इंसानियत के लिए एक नाकाबिले फरामोश लम्हा है। ये मिशन जाहिर करता है कि कायनात हमारी ज़मीन की तरफ जो कुछ भी फेंकेगी, हम उसके लिए तैयार रहेंगे। And now the team has confirmed that the spacecraft's impact altered Dimorphos orbit around Didymos by 32 minutes and therefore
successfully moved its trajectory. गुज़िश्ता कई बरसों से साइंसदान इस पहलू पर सोच विचार कर रहे थे कि उनका रास्ता किस तरह रोककर जमीन को महफूज रखा जा सकता है। डार्ट इस खुदकुश मिशन के तहत 26 सितंबर को डेमोफोर्स से टकराया था। 2 हफ्तों तक हासिल किए डेटा और तस्वीर के मुशाहिदों के बाद नासा ने नताइज का ऐलान कर दिया है। माहिरीन का अंदाजा था कि इस टक्कर के नतीजे में डेमोफोर्स का रास्ता तब्दील होने से अपने मदार में इसकी गर्दिश में 10 मिनट का फर्क पड़ जाएगा, लेकिन 2 हफ्तों तक इस पर मुसलसल नजर रखने के बाद पता चला है कि टक्कर के बाद डेमोफोर्स की गर्दिश में 32 मिनट का फर्क रिकॉर्ड किया गया है, जिसे अंदाजों और तवक्को से बढ़कर कामयाबी करार दिया जा रहा है। मुस्तकबिल में अगर कोई सियारचा जमीन का रुख करता है तो अब इंसान पहले से तैयार होंगे। रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। कल दोबारा आपसे मुलाकात कर रहे होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, लेकिन जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते जरूर देखिएगा। अलहम्दुलिल्लाह। अमेरिका के एक काश्तकार ने सबसे बड़ा और वजनी कद्दू उगाकर नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। मिनीसोटा से ताल्लुक रखने वाले एक उस्ताद ट्रेविस डांजर के कद्दू का वजन 2560 पाउंड है, जो कि अमेरिका की सतह पर एक नया रिकॉर्ड है। इस कद्दू को कैलिफोर्निया में होने वाली सब्जियों के मुकाबले में भी पेश किया गया, जहां वो पहले नंबर पर रहा और मालिक को इनाम से नवाजा गया। ट्रेविस का कहना है कि मिनीसोटा में मौसम बहार काफी मुश्किल होता है, इसलिए इस सब्जी को उगाना काफी मुश्किल था, लेकिन उनकी लगन की वजह से वो रिकॉर्ड बनाने में कामयाब हुए। इस वक्त दुनिया के सबसे बड़े और वजनी कद्दू का रिकॉर्ड इटली के एक काश्तकार के पास है। 2021 में बनाए गए रिकॉर्ड के मुताबिक इस कद्दू का वजन 2700 पाउंड था, जिसे अभी तक कोई तोड़ नहीं पाया है। दुबई में चीनी इंजीनियर्स की बनाई हुई फ्लाइंग कार का कामयाब तजर्बा किया गया है, जिसकी वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है। तजर्बे के दौरान कार को अमूदी टेक ऑफ और लैंडिंग कराई गई, जो कामयाब रही। चीनी इंजीनियर्स की तैयार करदा इलेक्ट्रिक फ्लाइंग कार मसनूई ज़हानत कंट्रोल सिस्टम से लैस है। इस गाड़ी में सिर्फ 2 अफराद सवार हो सकते हैं। इसके अलावा खुद मुख्तार तरीके से बगैर किसी पायलट के भी उड़ान भर सकती है। फ्लाइंग बनाने वाली चीनी कंपनी का दावा है कि आइंदा 3 से 4 वर्षों में ये गाड़ी दुबई की फिजाओं में उड़ती हुई नजर आएगी। सऊदी अरब में अदरिया सीजन के दूसरे एडिशन का आगाज 20 अक्टूबर से होने जा रहा है, जिसमें स्पोर्ट्स, सकाफत और तफरीही तकरीबात का इनकाद किया जाएगा। इस साल का सीजन 22 फरवरी तक जारी रहेगा, जिससे मुमलिकत की सियाहती सनत को फरोग मिलेगा। बड़ी तादाद में मकामी और बैनुल अक़वामी सियाहों को राग़िब करने वाला ये तवील इवेंट नौजवान सऊदियों के लिए हजारों मुलाजिमतें भी पैदा करेगा। मुंतज़मीन का कहना है कि अदरिया का गुज़िश्ता सीजन 196 कौमी और बैनुल अक़वामी खिलाड़ियों, 4 आर्मी स्पोर्ट्स इवेंट्स और 16 आला लाइव म्यूजिक परफॉर्मेंस के साथ 1 माह तक जारी रहा था, जबकि 30 लाख सियाहों ने सऊदी अरब का रुख किया था। इस बार हम पहले से भी बेहतर कारकर्दगी दिखाएंगे। भारत में 102 साला मोहम्मद शख्स सरकारी दफ्तर के सामने बैंड बाजों के साथ पहुंचे, लेकिन वो शादी के जश्न मनाने नहीं बल्कि एहतजाज के लिए धूमधाम से बगी में वहां पहुंचे। डोलीचंद नामी शख्स के साथ जाली बाराती बैंड बाजों पर भरपूर जोशो खरोश के साथ इस खुशी में शरीक दिखाई दिए। मोहम्मद शख्स ने हरियाणा के इलाके रोहतक में एहतजाज करते हुए दावा किया कि रवा मार्च में इनकी पेंशन इस बुनियाद पर रोक दी गई थी कि वो वफात पा चुका है, और इस धूम धड़कते का मकसद भी यही साबित करना था कि वो अभी जिंदा हैं। अमेरिका में एक शख्स ने थोड़ी पर तवील दौरानी तक गिटार का तवाज़ुन कायम करके गिनीज आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया। अमेरिकी रियासत से ताल्लुक रखने वाले डेविड रश ने ये रिकॉर्ड 1 घंटा 35 मिनट तक थोड़ी पर गिटार तवाज़ुन के साथ खड़ा करके बनाया। इससे कबल ये रिकॉर्ड स्पेन के क्रिस्टियन रोबर्टो के पास था, जिन्होंने 1 घंटा 13 मिनट और 25 सेकंड तक गिटार का तवाज़ुन कायम करके रिकॉर्ड कायम किया था। डेविड रश का ये पहला आलमी रिकॉर्ड नहीं है। वो अक्सर बेशतर इस तरह के कारनामे सर अंजाम देते रहते हैं, और इससे इनका मकसद साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स की तालीम और इससे जुड़ी सरगर्मियों का फरोग होता है। आप स्टीम एजुकेशन के फरोग के लिए तकरीबन 250 गिनीज आलमी रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं।